नाज़िल शई किताबना हम सलोर दी और दालिजान दिद सलोर फरिश्तों दे हम तलाश के औच रुखसत ददी दुनिया शहल गोरा स्ता सफर दप सलोर बाजुगानी औच दी कदम की दिकी दी ब्यान जरशा औच दिया दीवार तमखा बल तशाशी स्ताद कबर दीवाना हम आवाज नाराजी कच्चा चावल फोड़ लिया का जोर स्ताद कबर दीवाना हम सलूर दी अर्ज बंदा फकीर दर तदावायम एमल गरो दसलूर मल गर त्यागड़ सो वली नबी अगयाराम भी हम सुनी अबू बकर नंबर 2 उमर फारूक नंबर 3 उस्मान गनी नंबर 4 अली उल मुर्तजा ज़बंदा फकीर दर तदावालम ए मलगर्द सलूर मलगर त्यागड़ई नबी अगयाराम दे सुनी नबी अगयाराम भी हम सलूर दी और चिपकमजी की तवसीह नजर का बसलोर मलगर त्याग तज़वायम जनाजी की तकबीरना कच्चा जनाजा कड़ी आगा दिवस जनाजी की तकबीरना हम सलोर दी स्ताद कबर दीवालना नाजिल शवी किताबना और स्ता मसलक वेद सलूर इमामाना नंबर 1 इमाम आजम अबू हनीफा नुमान बिन साबित नंबर 2 इमाम शाफी नंबर 3 इमाम अहमद बिन हंबल नंबर 4 इमाम मालिक सो इमामान सो और सिलसिले तरीक़त हम सलोर दी सुनिए नाज़िल शई किताबना हम सलोर दी और शरीयत की गिवदना ज़रा जमंगा हजरत पीर शेखुल हदीस और जमंगा सरपरस्त तशरीफ फरमा दे वो मख की गुस्ताखी को नो संगदा प्रोग्राम दे खत्म कुरान और डेर मुबारक मजलिस थे संगना पे शुरू की हुई चिपटी बांधी चाड़ी पीरे द फरिश्तो चाड़ी पीरा और फरिश्ती च आसमानी में तो वापस लाड़ शुमा अल्लाह रब्बुल इज्जत की तपूस के दा बंदिगान दा माशुमान दा नौजवानान दा स्पिनगिरी दा बुजुर्गान सल्लल्लाहु अलैहि फरिश्ते तब जवाब किए या रब्बा अरे ये दुनियावी मफाद ये गरज ये मतलब लनो रागली बल्कि इस्तारा ज़ाला इस्ताद महबूब हमद सना लतारा रागली अरे फरिश्ते तदाए रब्बा तागी किया प्लान के सरेदसु अवस्थाद रज़ा लतारा इस्ताद महबूब तारीफ लतारा नौरा गले अल्लाह रब्बुल इज्जत व ज़ालिमुन बिज़ाति सुदूर ज़इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर ज़ालिमुल
الغیب والشهاده الله رب العزت په هر شي باندې قادر دی زمون بزرونو کی چې کوم راز پټ کوم ارادي دي پاغه باندې الله رب العزت هما پیږي لیکن هغه نه باوجود فرشتو ته رب هغه کې پلان کې سره د استاد رضا لپاره استاد محبوب د حمد ثنا لپاره نو راغله ته دنیا وی غرض د مفاد مقصد لپاره راغله الله رب العزت ته ای زما فرشتو هغه چې هر سنه راغله دا خبره پرې ده لیکن په دې مجلس کې نشو خپل ټول ورکړه یقت ورکړه په دې مجلس کې حاضری راغلوا ستمر غفور رحیم ذات زدمر د سخاوت بادشاہین زد خپل بندو سرا دلس شپته مين دین زیات محبت کوم په دې نور په سب پیر په فعل باندې ما دغه بند هم مغفرت کوم زرا سبحان الله سبحان اللہ پر نہ خرچہ ہے نہ پرچہ ہے بلکہ جو اونچی آواز سے سبحان اللہ کہے گا جنت میں اس کا چرچا ہے اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی رائے کا اظہار کریں جزاک اللہ